अभी ये जो मैं वीडियो बनाने लगा हूँ और इस वीडियो को लेके आपने कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय का लाज़मी आपने इज़हार करना है, ये पूरी वीडियो आपने देखनी है। इसके वीडियो में मैं बात करने लगा हूँ, इस वीडियो में एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक चल रहा है जो कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के हवाले से। रिसेंटली एक मैंने वीडियो देखी जो कि इकरारुल हसन साहब ने बनाई है, जो कि पाकिस्तान के एक जाने-माने मारूफ जो है एंकर पर्सन भी हैं, सहाफ़ी भी अपने आप को कहते हैं और काफ़ी कुछ सरेआम के नाम से इनका वो भी चलता रहा है। अभी यूट्यूब चैनल भी अपना चला रहे हैं। उन्होंने रिसेंटली डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के बारे में इंतहाई नाज़ेबा गुफ्तगू की है, इतना घटिया इल्ज़ाम उनके ऊपर लगाया और साथ उन्होंने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के ऊपर बहतानबाजी भी की जो कि इस्लाम में बहुत गलत है और घटिया इसको समझा जाता है। आप किसी कोई हक आपको नहीं देता इंसान कि आप ये किसी के बारे में बिना जस्टिफिकेशन के कोई बात करें। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का एक बयान जो कि सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी कंट्रोवर्शियल चल रहा है, लोग उसके हक में भी बात कर रहे हैं, उसके खिलाफ भी बात कर रहे हैं। मुझे प्रॉब्लम इससे नहीं है, मुझे प्रॉब्लम इससे है कि जब आप किसी भी बात को अपने मुताबिक एक मतलब दे के अगले बंदे को आप गलत तरीके से पोर्ट्रे करें, उसी आधी बात को चला के और आप अपने हक में उसको साबित करने की कोशिश करें, ये दुनिया का सबसे घटिया अमल होता है और ये बहुत सारे लोग करते हैं। रिसेंटली एक इंटरव्यू दिया डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने, एक खातून थी जिन्होंने पर्दा किया हुआ था, पर्दे से मुराद कि उन्होंने अपने सर के ऊपर दुपट्टा लिया हुआ था और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक उसकी तरफ देख भी नहीं रहे थे और उन्होंने ये कहा कि ये जो उन्होंने उन औरतों के बारे में बात की, अब आपने इसमें मुझे बताना है कि उन्होंने गलत बात क्या की है। उन्होंने उन औरतों के बारे में बात की कि जो मेकअप करती हैं 2-2 घंटे लगा के, 1-1 घंटा लगा के, जो बनती संवरती हैं, इस तरह की ड्रेसिंग करती हैं, कपड़े पहनती हैं और उसके बाद वो आ जाती हैं टीवी स्क्रीन के सामने और वो अगर किसी मेल को इंटरव्यू दे रही हैं या ले रही हैं इंटरव्यू, तो उनके सामने अगर कोई बैठा हुआ है, वो अगर 20 से 30 मिनट तक अगर वो उनको देखता है तो उसको देख के औरत को, क्योंकि उसने पर्दा नहीं किया हुआ, क्योंकि वो अपनी तरफ से पूरा तैयार सज संवर के वो आई है, सामने बैठी है और उनके सामने जो बंदा बैठा हुआ है वो जब उनको 30 मिनट तक देखेगा अगर, तो उनके जहन में कोई ख्यालात आएंगे या कोई हलचल उनके उसमें पैदा होगी जो कि गलत है, जो एक गुनाह है। अब साथ ही उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं होता, आपके सामने एक ऐसी औरत आ जाती है और आप उसको 20-30 मिनट अगर उसको देखते हैं और आपके अगर दिमाग में कोई ख्याल नहीं आता या आपके अंदर कोई हलचल नहीं मचती है, तो इसका मतलब है कि आप नॉर्मल नहीं है, फिर आपको डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। अब इस चीज़ को पोर्ट्रे किस तरह से किया गया, आप जरा ये क्लिप सुने और फिर क्लिप सुन के इकरारुल हसन है, आपने उसकी भी बात सुने। वर्किंग विमेन के हवाले से आपकी क्या किस तरीके, आजकल क्योंकि डिफरेंट ज़माना है, हाउ शुड दे कंडक्ट और क्या रोल है वर्किंग विमेन का? जहाँ तक ख़वातीन का सवाल है, ख़वातीन को अपने ज़िंदगी के बेसिक नेसेसिटीज़ के लिए वर्क करने की ज़रूरत नहीं। इस्लाम ख़वातीन को महफूज रखता है। ये काम किसका, मर्द का है। शादी के पहले उसके वालदा और उसके भाई को देखना चाहिए कि शी इज सिक्योर्ड फाइनेंशियली, उनके ऊपर कोई बर्डन नहीं। अगर ख़वातीन काम करना चाहती है तो कर सकती है, लेकिन नंबर 1 वो शरीयत के खिलाफ नहीं होना चाहिए। वो शादीशुदा नहीं है तो अपने वालिद से मशवरा करना चाहिए। अगर शादीशुदा है तो शोहर से। वो इजाजत से कोई भी काम कर सकते जो शरीयत के खिलाफ नहीं है, लेकिन शरीयत के खिलाफ है, शोहर भी हाँ बोलता है तो हराम है। मिसाल के तौर पे ख़वातीन मीडिया पे कैमरा के आगे नहीं आ सकती, माफ करना, क्योंकि जब मीडिया के आगे आती ख़वातीन अगर पूरे नकाब में आ रही है, जरा भी फितना नहीं है, तो शायद कुछ उलमा मानेंगे, लेकिन ख़वातीन अगर सही हिजाब से नहीं है और अगर सही हिजाब से है और चेहरा दिख रहा है तो फितना के कई उम्कान। कुरान की आयत है, हिजाब में औरत के पहले मर्द को कहा गया कुरान में। सूरा नूर सूरा नंबर 24 आयत नंबर 30 में कहा गया है कि मर्द को गुज़रे बसर करना चाहिए। मिसाल के तौर पे कोई भी ख़वातीन को देखा और कुछ गलत ख्याल आया तो उसे गुज़रे बसर करना चाहिए। टीवी के ऊपर अगर एक न्यूज़ रीडर आधे घंटे के लिए न्यूज़ दे रही है और 20 मिनट वो टीवी के ऊपर है, अगर कोई आदमी वो औरत को देखता है मेकअप के साथ, उसके दिमाग में कुछ नहीं होता है तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कुछ प्रॉब्लम है आदमी में। आप लड़की को 20 मिनट तक देखिए, आपके दिल में हलचल नहीं होती है, मतलब आप मेडिकली बीमार है मेरे हिसाब से। तो अगर ख़वातीन टेलीविजन के ऊपर है और मैं गुज़रे बसर करूं तो मैं गुनहगार नहीं, लेकिन ख़वातीन जो आ रही है टेलीविजन पे, तो 2 तरीके से ताली बजती है। अगर ख़वातीन हिजाब नहीं कर रही है और उसके ऊपर छिड़कानी करता है तो मर्द की गलती है, लेकिन ख़वातीन की भी गलती है, वो क्यों अपने आप को महफूज नहीं रखी, तो दोनों की गलती, ताली 2 हाथ से बजती है। अगर वो हिजाब करते हो कोई छिड़कानी करता है तो ख़वातीन की तरफ वो खातून की गलती नहीं, वो लड़के की गलती। अब समझे ना। तो मीडिया में मेरे हिसाब से, भले मैं मानता हूँ कि चेहरे का नकाब फर्द नहीं है, मैं वो उलमा की बात मानता हूँ, लेकिन जो कहता है फर्द है, अल्हम्दुलिल्लाह, जो औरतें नकाब करती है सुम्मा
अल्हम्दुलिल्लाह उसके खिलाफ होने में, लेकिन मेरे घर में मेरी एक बेटी नकाब करती है, एक बेटी नहीं करती है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं दोनों के साथ हूँ। आप समझे ना? इसको बोलते हैं कि इस्लाम में अगर दो राय है और दोनों बड़े बड़े उलमा की राय, मैंने कहा मेरी राय फर्ज नहीं, तुम निकालो, मैं क्यों करूँ? मैं उसका वो मेरी बेटी, दोनों बेटी मानते क्या फर्ज नहीं, एक बेटी बोलते मुझे अफजल करना है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जहाँ तक कि औरत का सवाल है, काम करने के लिए कोई भी काम कर सकती है, लेकिन शरिया के खिलाफ न, मॉडलिंग नहीं कर सकती, सिंगिंग करे, किसको अट्रैक्ट करे, ये जायज नहीं। तो ऐसे काम करे, मिसाल के तौर पे जब वो कभी जाती है काम करने के लिए, तो इट शुड बी सेपरेट सेग्रीगेशन ऑफ सेक्सेस, दे कांट बी इंटरमिंगिंग ऑफ सेक्स। हम जा रहे भाई हाउ आर यू, एक दूसरे से हंसी मजाक कर रहे, लड़का लड़की बात कर रहे, लड़का लड़की बात करने की मुमानियत नहीं है, लेकिन गुज़र बसर करना चाहिए। अभी वो इंटरव्यू ले रहा था, हमेशा मैं देख रहा था मेरे भाई की तरफ, आपकी तरफ में देखा ही नहीं। लोग बोलेंगे कैसा है, कैसा आदमी, लेकिन टेक्निक क्या कहता है? इंटरव्यू की आंख में आंख डालो, ये टेक्निक मैं सिखाता हूँ, इंटरव्यू की आंख में आंख डाल के बात करो, ये टेक्निक है, लेकिन टेक्निक से ऊपर शरिया है। तो शरिया जब मुझे इजाजत नहीं देती आंख में आंख डाल के बात करने की खवातीन के और खातून के, तो मैं शरिया को फॉलो, आप समझे ना? तो मैं नहीं देखूंगा कि आंख में आंख डाल के मेरा इंटरव्यू अच्छा रहेगा। अल्लाह के उसूल ऊंचे होते, ठीक है? इसीलिए कोई खातून आती है, डिस्टेंस रखो, अभी लास्ट इंटरव्यू में आगे पीछे रहो जरा, तो हमें उसूल फॉलो करना चाहिए। ऐसा नौकरी करना जो शरिया के खिलाफ ने बिल्कुल अलाउड है, और सैलरी भी सेम होना चाहिए जो मर्द की सैलरी है। यूएसए वो सब में खातून की सैलरी कम होती है, तो लेकिन काम करने की जरूरत ही नहीं। अगर वो चाहे कि मैं हिस्सा लूं तो कर सकती है इजाजत के साथ, और शरिया के कोई भी कानून के खिलाफ नहीं होना चाहिए। कि अगर आप एक खातून को 20 मिनट तक देख रहे हैं टेलीविजन पर और उसने मेकअप कर रखा है, वो न्यूज़ एंकर है, और अगर आपके जहन में कोई गंदा ख्याल नहीं आ रहा, अगर कोई गंदी बात नहीं आ रही, कोई गंदी सोच पैदा नहीं हो रही, अगर कोई हलचल नहीं हो रही, तो फिर आप में कोई मसला है, आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के मुताबिक। सो ये बात ज़रूर जहन में रखिएगा। तो सबसे पहला इख्तिलाफ तो मुझे इस बात पर है कि उलमाए दीन को, उलमाए कराम को अपनी ज़ात को जहन में रखते हुए ये अज्यूम नहीं कर लेना चाहिए, ये फ़र्ज़ नहीं कर लेना चाहिए कि जैसा वो सोचते हैं सबके सब लोग वैसा ही सोचते होंगे। यानी जाकिर नाइक साहब ने यह एतराफ़ किया इस क्लिप के अंदर कि मेरे मुताबिक अगर 20 मिनट तक एक खातून न्यूज़ एंकर को टीवी पर खबरें देते हुए देखकर किसी के जहन में कोई गंदी सोच पैदा नहीं होती, कोई हलचल नहीं होती, तो उसे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इसका मतलब कि डॉक्टर जाकिर नाइक अगर 20 मिनट तक किसी भी खातून को मेकअप में देखते हैं टेलीविजन के ऊपर, वो कोई ड्रामा नहीं कर रही, वो कोई फिल्म नहीं कर रही, वो नाच नहीं रही, वो गा नहीं रही, उसने कोई बेहुदा लिबास नहीं पहन रखा, एक न्यूज़ एंकर जो एक मुनासिब कपड़ों के अंदर होती हैं, उन्हें देखकर इसका मतलब है डॉक्टर जाकिर नाइक के जहन में गंदे ख्यालात पैदा होते हैं, उनके जहन में हलचल होती है। तभी वो कह रहे हैं कि अगर नहीं होती तो इसका मतलब है कि वो एबनॉर्मल है कोई आदमी। तो ये फ़र्ज़ नहीं कर लेना चाहिए कि सबके जहन में गंदा ख्याल पैदा होता होगा। मुमकिन है डॉक्टर जाकिर नाइक के बरअक्स बहुत सारे लोग ऐसे होते हों कि जो ख़बरों पर फोकस कर रहे होते हैं, जो ये देख रहे हो कि वो क्या बात कह रही हैं। वो फ़लस्तीन के बच्चों की शहादत की बात कर रही है वो न्यूज़ एंकर, वो बेरूत में होने वाले हमलों की बात कर रही है, वो पाकिस्तान के सियासी मामलात की बात कर रही है, वो महंगाई की बात कर रही है, वो लोगों का रोना पीटना दिखा रही है जो महंगाई से, बेरोज़गारी से तंग हैं। इस पर हो सकता है बहुत सारे लोगों का फोकस हो, बजाय इसके कि वो खातून न्यूज़ एंकर को देखकर अपने जहन में हलचल पैदा कर रहे होते हैं। तो मेरा ये ख्याल है जाकिर नाइक साहब को ये फ़र्ज़ नहीं कर लेना चाहिए था कि एक मामला अगर उनके साथ होता है तो ज़रूरी है कि ये सब के साथ होता हो। यानी अगर वो 20 मिनट तक किसी औरत को गंदा ख्याल जहन में लाए बगैर नहीं देख सकते, तो इसका ये मतलब नहीं कि कोई भी मर्द या कोई भी शख्स किसी औरत को गंदा ख्याल जहन में लाए बगैर 20 मिनट तक नहीं देख सकता। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मेरा ख्याल है, कि जो ये कारनामा सरअंजाम दे सकते हैं। तो पहली बात तो मुझे इस बात पर संगीन एतराज़ है कि किस तरह से गलत तरीके से उन्होंने कहा है कि मतलब उन्होंने तो ये शुरू कर दिया कहना कि इसका मतलब है डॉक्टर जाकिर नाइक जब किसी को इंटरव्यू देते होंगे तो उनके जहन में गंदे ख्यालात आते होंगे और ये मतलब उनकी बात नहीं सुनते, ये उनकी तरफ देख रहे होते हैं, हालांकि वो इंटरव्यू दे रहे हैं और वो उस खातून की तरफ देख भी नहीं रहे। और इस तरह से आप एक ऐसे इस्लामिक स्कॉलर के बारे में आप इतनी घटिया गुफ्तगू कर रहे हैं। और ऑफ कोर्स ये किन लोगों को बुरा लग रहा है? आपने एक चीज़ नोट की है कि ये जो डॉक्टर जाकिर नाइक ने ये जो बात की जो कि कंट्रोवर्शियल हो गई है, ये किन लोगों को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, किन लोगों को सबसे ज़्यादा मिर्चें इसमें लग रही हैं कि जिन लोगों के बारे में ये बात की जा रही है। इस्लाम के अंदर क्या नहीं है पर्दा करना चाहिए औरत को, और क्या स्टैंडर्ड्स बताए गए हैं,
کیا اسلام میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ ایک عورت کو اپنا آپ ڈھانپنا چاہیے, پردہ کرنا چاہیے, تاکہ اس کو دیکھ کے دوسرے لوگ اگر اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کے ذہن میں ایسے خیالات نہ آئیں؟ کیا ایک عورت کے اوپر یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اس طرح سے آ کے بیٹھ جائے بن سنور کے؟ ہماری سوسائٹی میں کیا کچھ نہیں ہوتا؟ کیا آپ اس چیز سے مانتے ہیں, ایگری کرتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں جو عورت ہے وہ جب باہر نکلتی ہے تو وہ پراپر وہ پردہ کر کے اپنے آپ کو ڈھانپ کے وہ نہیں نکلتی, اور اس کو دیکھ کے بہت سارے لوگ جو ہیں کیا ان کے ذہن میں یہ خیال نہیں آتے؟ تو جو اسلام ہمیں ایک چیز بتا سکتا ہے, اور اللہ کی کتاب میں اللہ کے جو احکامات ہیں, آپ اس چیز کے بارے میں کیسے اس چیز کو آپ چیلنج کر سکتے ہیں کہ یہ بندہ غلط بات کر رہا ہے؟ اور یہ تکلیف ان لوگوں کو ہو رہی ہے جو لبرلز ہیں, جو اتنے زیادہ لبرلز ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پوچھا ہی نہ جائے. اور اب جو ان کا خود کا کردار ہے, دیکھیں جب آپ کسی ایک کے اوپر بات کرتے ہیں نا, الزام بازی یا آپ یہ بہتان بازی کرتے ہیں, گھٹیا الزام لگاتے ہیں, تو پھر تو آپ سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ کا جو ہے وہ آپ اس کا مطلب ہے کہ جب یہ 3 شادیاں آپ نے جو کی ہوئی ہیں تو یہ کیا آپ صرف گئے اور جا کے آپ نے ان سے بات کر لی, شادی کی اور آپ کی شادی ہو گئی؟ اس کے پیچھے پوری ایک ہسٹری ہوگی نا, آپ کے ذہن میں بھی کوئی خیال آئے ہوں گے, آپ کے ذہن میں بھی کوئی تھاٹ آئی ہوگی, اس سے پہلے بھی آپ کا کوئی ریلیشن رہا ہوگا, تو اس کے بعد ہی یہاں تک نوبت آتی ہے نا. تو آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے اگر آپ اس طرح کی باتیں کسی دوسرے کے بارے میں کہہ رہے ہیں؟ اب ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف جو ایک پروپیگنڈا چلایا جا رہا ہے, دیکھیں آپ نے ایک بندہ جس گنجائش تو ہر ایک میں ہوتی ہے نا کہ غلطیاں ہر انسان کر سکتا ہے, گناہ گار بھی ہر انسان ہو سکتا ہے, لیکن ہم کسی بھی شخص کی پازیٹیو سائڈ کو کیوں نہیں دیکھتے ہیں؟ اور ہمیں کیوں اتنی تکلیف ہو جاتی ہے, ہمیں کیوں اتنی مرچیں لگ جاتی ہیں کہ اگر کوئی بندہ ہماری غلطیاں, ہمارے جو پوائنٹس ہوتے ہیں, جو ویک پوائنٹس ہوتے ہیں, ان کے بارے میں اگر ہمیں وہ بتانا شروع کر دیتا ہے؟ کیا آج بے حیائی پاکستان میں ہماری سوسائٹی میں اس وجہ سے نہیں پھیلی ہوئی کہ بہت زیادہ ایک ایسا طبقہ ہے جو اس چیز کو غلط ہی نہیں سمجھتا, جو کہتا ہے کہ میرا جسم میری مرضی, میں جس طرح مرضی کپڑے پہنوں, میں باہر گھوموں پھروں, مجھے آپ نے نہیں دیکھنا نہ دیکھیں, میں نے تو ایسے کپڑے پہننے. تو آپ کس سوسائٹی میں ایسے مجھے بتائیں, اس سوسائٹی میں کیا برائی نہیں آئے گی, کیا بگاڑ پیدا نہیں ہوگا اس میں؟ اور پھر انہوں نے کیا ایسی غلط بات کی جس کی وجہ سے ان کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے, اور پورے پاکستان کے اندر جو یہ ان کے خلاف ایک پورا ٹولہ اکٹھا ہوا ہے, اور آپ دیکھیں گے یہ وہ لوگ ہیں جن کا اسلام سے لینا دینا کوئی ان کا تعلق نہیں ہے, جو اپنی مرضی کا دین چلاتے ہیں, اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں, جو اب خود بینیفیشری ہیں اس چیز کے. اب یہ جو انہوں نے جو خطیب وہ والا ایک معاملہ انہوں نے اٹھایا تھا, اس میں یاد رکھیں کہ آپ کا لوگوں نے اس لیے ساتھ دیا کہ آپ نے ان کا چہرہ اصلی لوگوں کے سامنے آپ لے کے آئے تھے, اینڈ آئی اپریشیٹڈ فار دیٹ کہ وہ آپ نے یہ سارا آپ سچ بولے تھے, آپ نے سچ بولا, آپ نے سچ کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کو دکھایا, ان کو آپ نے ایکسپوز کیا. لیکن اس دفعہ شاید آپ غلط ہیں, اس دفعہ آپ نے جو گھٹیا الزام اور اپنے مطابق جو ڈسکشن کو مولڈ کرنے کی کوشش کی ہے, اور آپ نے اپنی طرف سے باتیں لگا کے ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں کہ اس کا مطلب ہے ڈاکٹر ذاکر نائک جب کسی کا بھی, کتنی گھٹیا بات ہے. آپ یہ سنیے گا کہ آپ ایک اسلامک اسکالر کے بارے میں آپ یہ بات کہہ رہے ہیں, کس بہاف پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں؟ یہ لٹرلی کہا انہوں نے اپنے پروگرام کے اندر جو وہ یوٹیوب کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے ڈاکٹر ذاکر نائک جب کسی کے سامنے بیٹھتے ہوں گے, جب وہ کسی خاتون کو انٹرویو دیتے ہوں گے, تو ان کے ذہن میں گندے خیال آتے ہیں اور وہ ان کی بات پہ غور نہیں کرتے. کوئی بندہ اگر کوئی بندی فلسطین کا ایشو ان کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ فلسطین والے جو ٹاپک ہے اس پہ دھیان نہیں دے رہے ہیں, بلکہ وہ ان کے اوپر, عورت کے اوپر دھیان دے رہے ہیں, اور وہ گندے خیالوں کے اندر الجھے ہوئے ہیں. شرم آنی چاہیے آپ کو یہ کہتے ہوئے بھی کہ آپ اتنی زیادہ ہیوج فین فالوئنگ لے کے, اتنا زیادہ رسپانسبلٹی ہے آپ کے اوپر, صرف ایک کہ وہ اس طرف لوگ چلے ہوئے ہیں اور ایک ٹولہ اکٹھا ہوا ہے, اور آپ نے بنا پورے اسپیچ کو سنے آپ نے اس کو ایک غلط گھٹیا اس کو موڑ دے کے, مطلب دے کے اپنے مطابق آپ نے چھوٹا سا کلپ ان کا چلا دیا, اور اس کے بعد آپ نے ان کے اوپر اتنا گھٹیا الزام لگا دیا. اور لگانے والا بھی بندہ کوئی عام نہیں ہے, لگانے والا بندہ جو ہے وہ اسٹیٹ گیسٹ ہے, اور اس کی لائف میں لوگوں کی زندگی میں کنٹریبیوشن ہے, لاکھوں لوگ ہیں جو اس نے اسلام میں کنورٹ کیے ہیں, اور وہ انہی احکامات کے اوپر بات کرتا ہے, وہ انہی احکامات کے اوپر بات کرتا ہے جو آپ کو شاید ہضم نہیں ہو رہی ہے. پھر ابھی انہوں نے جو ایک بات کی ہے, وہ بات ان کو خود نہیں اندازہ کہ انہوں نے کتنی غلط بات کی ہے اقرار الحسن نے, کہ آپ نے جب ڈاکٹر ذاکر نائک کو یہ کہا یا ان کے بارے میں آپ نے یہ کہا کہ آپ کے سامنے ایک عورت بیٹھی ہے یا کوئی لڑکی بیٹھی ہوئی ہے اور اس نے میک اپ کیا ہوا ہے, اس نے دوپٹہ بھی نہیں لیا ہوا, اس نے کسی قسم کا کوئی پردہ نہیں کیا ہوا, اور اس کی پوری فگر نظر آ رہی ہے اس میں, اور آپ اس کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے ذہن میں کوئی خیال نہیں آ رہا کیونکہ آپ اتنے پاک صاف ہیں اور آپ اتنے دودھ کے دھلے ہیں اور اتنے دھنی ہیں آپ کہ آپ کے ذہن میں کوئی خیال نہیں آ رہا. تو اس کا مطلب ہے آپ نے نہ صرف آپ نے ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر ایک غلط جو ہے وہ بہتان بازی کی, گھٹیا الزام لگایا, بلکہ آپ نے قرآن کے اندر جو احکامات ہیں, قرآن و سنت کے بھی آپ خلاف گئے ہیں, کیونکہ یہ ہمیں پیچھے سے اسلام کی ٹیچنگز ہیں ہمیں کہ آپ اگر ایک عورت پردہ کر کے نہیں نکلتی, وہ سامنے نہیں بیٹھتی ہے, تو وہ بے حیائی پھیلا رہی ہے.
اگر وہ پردہ کر کے نہیں بیٹھی ہوئی وہ اسی طرح سے جاتی ہے. اور اسی لیے پردے کا حکم اسلام میں دیا گیا ہے. عورتوں کو اسی لیے ایڈوائز کیا گیا ہے کہ پرفیوم نہ لگاؤ, اتنا سج سنور کے باہر نہ جایا کرو کہ لوگوں کی آپ کی طرف لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے آپ تو ان کے بھی اگینسٹ جا رہے ہیں. پھر اتنی غلط آپ نے بات یہ کی ہے, اور صرف بات آپ نے کی اس لیے ہے کیونکہ آپ اس چیز کو جسٹیفائی کرنا چاہتے ہیں جو گند آپ بھی اس سوسائٹی کے اندر, جس کے اندر شامل ہیں آپ لوگ. اسی لیے ان لوگوں کو یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی ہے کہ ایک بندہ جو پاکستان میں رہتا بھی نہیں ہے وہ آ کے کیسے ہمارے خلاف اتنی بڑی بات کہہ سکتا ہے. کیونکہ آج تک شاید جو یہاں پہ جو لوکل لوگ ہیں, جو علماء ہیں, ان کی اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ یہ بات کر سکیں. صرف ڈاکٹر ذاکر نائک آئے ہیں, انہوں نے اگر یہ باتیں کرنا شروع کی ہیں تو آپ کو یہ ہضم نہیں ہو رہی ہیں, اور آپ ان کے خلاف ان کے چھوٹے چھوٹے کلپس جہاں پہ انہوں نے بات کی کٹنگ کر کے ٹرم کر کے, آپ کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ ان کا پورا بیان سن سکیں, کیونکہ وہ شاید آپ ہی کے بارے میں ہے. اور اگر آپ نے تھوڑا سا بھی اسلام پڑھا ہے, اگر آپ نے ہمارے نبی, ہمارے جو صحابہ کرام تھے, ہمارے جو بزرگ تھے, جو ایمبیسڈرز تھے اسلام کے, اگر آپ ان کی زندگیوں کا تھوڑا سا بھی آپ نے مطالعہ کیا ہوتا نا, تو آپ کو شاید اس چیز کا اندازہ ہوتا کہ وہ بھی انہی احکامات کے اوپر یقین رکھتے تھے کہ ایک عورت جو ہے وہ جب گھر سے نکلتی ہے یا سامنے آپ کے بیٹھی ہوتی ہے اور اس نے پردہ نہیں کیا ہوتا, اس نے دوپٹہ نہیں سر پہ لیا ہوتا, اس نے گھٹیا قسم کے کپڑے پہنے ہوتے ہیں, اور یہ پہن کے وہ بے حیائی نہیں پھیلا رہی ہوتی ہے, اگلے کے ذہن میں کوئی چیز نہیں آتی. تو اس کا مطلب ہے آپ ان ساری چیزوں کو بھی ڈینائی کر رہے ہیں. جو آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کو جس بات پہ غلط کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ بات کیوں کی ہے, لیکن بات صرف اتنی ہے. مجھے نہیں پتا, مجھے اس ویڈیو کے نیچے وہ کرٹیسزم بالکل ملے گا. لوگ ہو سکتا ہے کہ مجھے بھی کہیں, اور میں آئی ڈونٹ مائنڈ. مجھے پچھلے جتنی میں نے ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں اور اس میں مجھے آ رہا ہے کرٹیسزم بہت سارے لوگوں کا, جسٹ بیکاز انڈیا نے ایک بندے کو بین کیا ہوا ہے یا لوگ اس کو جو ہے وہ اسلام پھیلاتا ہے, بات کرتا ہے. ہم کسی بھی چیز کی یار پازیٹیو سائڈ کیوں نہیں دیکھ پاتے؟ ہر انسان میں مارجن ہوتا ہے. کیا آپ اتنے انسان جو ہے دودھ کے دھلے ہیں؟ آپ شریف اتنے زیادہ ہیں, میں بہت شریف ہوں, کوئی اگر میں ہوں گا تو میری آپ نے نیگیٹو چیزوں کو دیکھنا ہے یا پھر میری پازیٹیو سائڈ کو دیکھ کے آگے بڑھنا چاہیے. تو یہ معاملہ بہت ہی غلط طریقے سے اس وقت جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر پھیلایا جا رہا ہے, اور لوگ ٹرول کر رہے ہیں, میمز بنا رہے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں اس بیان کا. اس کا مطلب یہی ہے نا کہ آپ اس حق میں نہیں ہیں کہ ایک بندے نے اگر یہ کہہ دیا ہے کہ وہ آپ کے ذہن میں گندے خیالات آتے ہیں اگر سامنے اس طرح سے آپ کی عورت بیٹھی ہوئی ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ اس حق میں ہیں کہ وہ جس طرح بھی بیٹھی ہوئی ہے آپ کے وہ ذہن میں خیال بھی آ رہے ہیں, اٹس اوکے, اور وہ آپ کو برائی کی طرف نہیں لے کے جائے گی. آپ کی رائے کیا ہے آپ نے ضرور کامنٹ سیکشن کے اندر بتانا ہے, اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا.